बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इलेक्शन एक्ट में तरामीम तैयार कर ली गई हैं, कुछ 54 के करीब तरामीम है और ये मसवदा जो है आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में पेश किया जाएगा। जो तरामीम मंजर-ए-आम पर आई हैं उन पर कुछ इख्तलाफ भी सामने आया है। हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जो जमातें हैं, ख़ासतौर पर जमीयत उलमा इस्लाम और पीपल्स पार्टी के अरकान पार्लियामेंट ने कुछ एतराज़ात उठाए हैं। क्या मुस्लिम लीग नून हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल जमातों से कोई गेम कर रही है? क्या इस इत्तेहाद का शराजा बिखरने वाला है? और फिर एस्टैब्लिशमेंट आइंदा हुकूमत और निगरान हुकूमत के हवाले से क्या सोच रही है या वजह वहाँ क्या चल रहा है, ये इस पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले इमरान खान साहब, जनाब इमरान खान साहब मुकर गए हैं एक ऐसी चीज़ से जिस पे उन्होंने एक बयानिया खड़ा किया हुआ था, साइफर वाला बयानिया। आपको याद होगा कि जलसे आम में उन्होंने लहराया था साइफर, एक कागज़ लहराया था कि ये है वो साइफर। डोनाल्ड लू की धमकियाँ हमारे असद मजीद जो हाई कमिश्नर थे और सफीर थे अमेरिका में, उनको उन्होंने दी हैं कि इमरान खान को हटा दो वरना ये कर देंगे वो कर देंगे। अगर इमरान खान को हटा दिया आप लोगों ने तो फिर पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात अच्छे हो सकते हैं। इस तरह की साजिश का उन्होंने जिक्र किया था। एफआईए में उनकी पेशी थी, उन्होंने वहाँ सवालात के जवाब दिए, मुख्तलिफ सवालात के जवाब दिए। मेरी इतला के मुताबिक उन्होंने साफ इनकार कर दिया है इस बात से कि जनाब साइफर उनसे गुम हो गया था। उन्होंने कहा कि जनाब साइफर की तो मैंने शक्ल ही नहीं देखी। साइफर तो कोड वर्ड्स में होता है और मेरे पास कोड वर्ड्स को हल करने के लिए, जो उसको तहरीरी शक्ल में लाने के लिए, जो समझने के लिए मेरे पास तो कोई फार्मूला नहीं था। मुझे तो कोड का नहीं पता। असल चीज़ वो कह रहे हैं कि जनाब वो कोड है, उसका जो साइफर्स के कोड होते हैं वो अगर लीक किए जाएं फिर मुल्क की जो इस्तेहकाम है या मुल्क की सालमियत है या मुल्क को कोई नुकसान हो सकता है। तो वो कहते हैं मुझे तो कोड का नहीं पता। वो कहते हैं मुझे तो तहरीरी शक्ल में उसकी इबारत जो है उन्होंने उसको कोड के ज़रिए पढ़ा, जो भी इनका फार्मूला है, और मुझे वो फाइल उन्होंने दी थी कि जनाब ये डोनाल्ड लू और जो पाकिस्तानी सफ़ीर हैं अमेरिका में इस वक्त थे, अब सेक्रेटरी खारजा हैं असद मजीद साहब, ये उनके दरमियान बात हुई है। वो कहते हैं वो मेरे पास थी फाइल, मेरे पास असल साइफर था ही नहीं। असल साइफर जो है वो तो वजारत खारजा के पास था, मुझे नहीं पता कि वो अब कहाँ है, वजारत खारजा के पास है या कहाँ है। बहरहाल मेरे पास वो कहते हैं वो असल शक्ल में साइफर नहीं आया था, बल्कि उसमें जो लिखा हुआ था वो तहरीरी शक्ल में मेरे सामने आया था। और फिर फाइल गुम होने के हवाले से भी उन्होंने ऐसे कि जब साइफर ही नहीं था तो उस फाइल की क्या अहमियत है। हाँ, वो कहते हैं वो ठीक है, वो उसके जो मदरजात थे वो कुछ चीज़ें हमने अवाम को बताई थी। तो वो कहते हैं जी जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, अब उन्होंने ये नहीं लफ्ज़ इस्तेमाल किए, उनका जनाब खुफिया तो वो कोड होता है। वो कोड अगर लीक हो जाए फिर गड़बड़ होती है मुल्क के लिए, फिर सारी चीज़ें लीक हो जाती हैं। मेरे पास तो कोड ही नहीं था, ना मेरे पास असल साइफर था, ना मैंने किसी को साइफर दिया है, ना मैंने चोरी किया है, ना मैंने गायब किया है। मेरे पास तो फाइल आई थी जिसमें लिखा हुआ था कि साइफर में क्या है। और फिर आजम खान साहब का भी बयान हो चुका हुआ है, इसमें असद उमर साहब का बयान भी हो चुका हुआ है और शाह महमूद कुरैशी साहब का भी। और अब ये ख्याल किया जा रहा है कि उनको दोबारा बुलाया जाएगा। ये अभी तहकीकात के इंक्वायरी के मरहले में है, अभी एफआईआर दर्ज नहीं हुई है इस मुकदमे की। मैं फिर बता रहा हूँ आपको, तो अभी तो तहकीकात हो रही हैं। बहरहाल खान साहब ने ये बयान दे के अपनी जान छुड़ा ली है और उनका जनाब साइफर नहीं मेरे पास था। और वो वहाँ क्या लहराया था, वो कागज़ था या क्या था, इस बाबत पता नहीं पूछा है या नहीं पूछा है। बहरहाल पूरा बयानिया ने इस बात पे खड़ा हुआ था जनाब मेरी जेब में है, ये मेरी जेब में है। वो कासिम सूरी साहब जो हैं वो भी लहरा रहे थे जनाब ये साइफर है। तो बता रहे हैं अब वो पीटीआई वाले कि वो साइफर नहीं था बल्कि वो मुसवदा था, उसका ट्रांसक्रिप्ट आप कह लें कि वो था कि जनाब ये कोड है और इसका मतलब इस जो साइफर है इसमें ये चीज़ें लिखी हुई हैं। तोशाखाना केस में बड़ी अहम डेवलपमेंट हो गई है हुमायूं दिलावर साहब की अदालत में, और दो जो गवाह थे इस्तगासा के यानी इलेक्शन कमीशन के, उन पर जिरा मुकम्मल कर ली है इमरान खान के वकील ने। अब इमरान खान को तलब किया है उन्होंने आज बयान कलमबंद करवाने के लिए। ये बयान कलमबंद करने के दो तरीके होते हैं और फिर इसमें एक और भी डेवलपमेंट हो गई है
कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए लग गया है। जो इमरान खान ने चैलेंज किया हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला कि उन्होंने रिमांड किया था इस केस के काबिल समाअत होने के हवाले से, तो वो उन्होंने चैलेंज किया हुआ था सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट में वो केस लग गया है और मिस्टर जस्टिस यही अफरीदी और मुसर्रत हलाली साहबा उस बेंच में शामिल हैं जो इस केस की समाअत करेंगे। और बताया गया है कि इस केस की भी आज समाअत होने वाली है। अगर सुप्रीम कोर्ट से कोई हुक्म इम्तनाई आ जाता है तो फिर तो तोशाखाना वाला केस जो है उसकी समाअत रुक जाएगी ना। और इन्होंने जो नुक्ता उठाया हुआ है वो नुक्ता बड़ा बुनियादी सवाल है कानूनी तौर पे। इन्होंने ये कहा कि जनाब 120 दिन के अंदर अंदर उन्होंने जांच पड़ताल करनी होती है जो उनके सामने असासे या डिक्लेरेशन जो दिया जाता है उसकी, वो टाइम गुजर चुका हुआ था। उसके बाद ये ना रेफरेंस जा सकता था स्पीकर की तरफ से तोशाखाना की असासे छुपाने के हवाले से या तहफ़ छुपाने के हवाले से या इनकम छुपाने के हवाले से, और ना ही इलेक्शन कमीशन के पास ये इख्तियार था कि वो इसको रीओपन करता या इंक्वायरी करता इसकी या कोई फैसला देता। ये इन्होंने नुक्ता उठाया हुआ है, ये कानूनी नुक्ता है और तकनीकी बुनियादों पे निकलने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि जनाब जो जुर्म है वो टाइम बार्ड ही नहीं होता। अगर किसी ने कोई फौजदारी जुर्म किया है, अगर इसमें करप्ट प्रैक्टिसेस का इशू है सेक्शन 137 के तहत असासे छुपाना, तो फिर वो जुर्म तो खत्म ही नहीं होता। लेकिन वहाँ ये भी लिखा हुआ है, ये पीटीआई के वकील ये कहते हैं कि वहाँ ये भी लिखा हुआ है कि एक मखसूस मुद्दत के अंदर उसकी जांच पड़ताल कर सकते हैं, बाद में जायजा नहीं ले सकते। यही नुक्ता सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। बहरहाल अब इमरान खान पेश होते हैं, लैतोलाल से काम लेते हैं, भागते हैं, इधर जाते हैं उधर जाते हैं। जो मुल्ज़िम का बयान है उसे 2 सेक्शन है जो डील करते हैं। एक तो सेक्शन है 342, मुल्ज़िम का बयान होता है, वो जीरा की तरह होता है। अदालत मुख्तलिफ सवालात जो है वो उससे करती है, उसने यस या नो में उसका जवाब देना होता है और फिर सवाल से भी सवाल अखज़ कर सकती है अदालत जो है। और जो दूसरा बयान होता है ये गवाह से, ये मुल्ज़िम से पूछा जाएगा कि आपने सेक्शन 342 के तहत बयान रिकॉर्ड करवाना है या फिर एक और सेक्शन है 340 उसके तहत बयान रिकॉर्ड करवाना है। 340 जो है वो हलफ पे होता है, ऑन ओथ होता है, जबकि जो 342 है वो ऑन ओथ नहीं होता। 340 के तहत जो ओथ पे बयान होता है उसमें भी इस्तिगासा को जिरा का हक होता है, वो जिरा कर सकते हैं उनके वकील, इस्तिगासा के वकील यानी इलेक्शन कमीशन के वकील जो हैं वो जिरा कर सकेंगे। लेकिन वो 340 का बयान जो है वो उसी तरह का बयान समझा जाता है जैसे दीगर जो गवाहान हैं, जो विटनेस हैं, उनका जैसे बयान है उसी तरह का वो बयान होता है विटनेस के तौर पे। और दूसरा 342 के तहत वो बगैर हल्फ के होता है। अगर 340 के तहत कोई बयान देता है बंदा और वो बाद में झूठा साबित हो जाता है तो फिर उसके लिए अलग एक सजा मुकर्रर है। लेकिन मेरा ख्याल है कि इनके जो वकला हैं वो ओथ की तरफ नहीं जाएंगे, 342 तक ही रहेंगे। और मुझे तो ये भी खदशा है कि मे बी इनका बयान कलमबंद ना हो सके आज, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से जो पीटीआई वाले हैं वो बड़ी उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं। अगर जो वो हम ख्याल बेंच नहीं है, लेकिन उस बेंच से किसी डंडी की वो नहीं की जा सकती, आप कह लें तवक्को। और वो जज साहब जो हैं यही अफरीदी साहब, वो तो आइन से इधर उधर या कानून से इधर उधर होते ही नहीं। अगर सामने लिखा हुआ है इलेक्शन एक्ट में कि जनाब इतने दिनों के अंदर अंदर किसी के एहसासों की जांच पड़ताल हो सकती है, उसके बाद वो चैप्टर क्लोज हो जाएगा, तो फिर क्लोज हो जाएगा। मे भी ये कह रहे हैं पीटीआई वाले वकला जो हैं, ये यकीन दिला रहे हैं इमरान खान को कि जनाब हुक्म इम्तनाई हो जाना है। देखिए सुप्रीम कोर्ट से क्या हुक्म आता है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी दोबारा गए हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट ये भी कह सकती है वहाँ भी आप गए हुए हैं। लेकिन इनके वकला, मैं बार बार इनके वकला के हवाले से ये बात कर रहा हूँ, वो बहुत पुरुम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट के इस बेंच से जो हम ख्याल जजों पर मुश्तमिल नहीं है, इन्हें एक बड़ा रिलीफ जो है वो मिल सकता है। अब जनाब हम आते हैं इलेक्शन एक्ट में तरमीम की तरफ। 54 तरमीम जो हैं वो इलेक्शन एक्ट में तजवीज़ की गई हैं और पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में उसे पेश किया जाएगा। इस हवाले से जो हुकूमत में शामिल जो हुकूमत की इत्तेहादी जमातें हैं
ان کے درمیان کچھ اختلاف رائے سامنے آ رہا ہے، اور اسی لیے وہ ایک دن تاخیر کے ساتھ وہ مشترکہ اجلاس میں پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ والا بل جو ہے الیکشن ایکٹ میں ترمیم والا، اس میں پیپلز پارٹی کے تاج حیدر صاحب، رضا ربانی صاحب اور کامران مرتضیٰ جو جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے سینیٹر ہیں، انہوں نے سیکشن 230 کی سب کلاس جو ہے 2A، اس میں ترمیم کی مخالفت کی ہے۔ اب یہ ترمیم کیا ہے؟ پہلے تو یہ تھا کہ ڈے ٹو ڈے افیئرز جو ہیں وہ نمٹانے ہوتے ہیں حکومت نے، نگران حکومت نے، لیکن اس میں ان کو کچھ غیر معمولی اختیارات یا اختیارات میں اضافہ کر دیا گیا ہے ترمیم کر کے۔ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ معاشی فیصلوں کے حوالے سے یا ملک کی اقتصادی صورتحال کے حوالے سے اہم فیصلے، اس میں سدھار لانے کے لیے ضروری فیصلے کرنے کا اختیار ہوگا نگران حکومت کو، پہلے کی طرح نہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ کہ پالیسی میٹر جو معاشی صورتحال کے حوالے سے ہیں، ان میں بھی وہ کچھ ترمیم کرنے کی، کچھ فیصلے کرنے کی، اہم اقدامات کرنے کی مجاز ہوگی نگران حکومت۔ اور ایک اور اس میں جو بات کی گئی ہے کہ وہ بین الاقوامی اداروں سے یا دیگر ممالک سے وہ معاہدے کرنے کی بھی مجاز ہوگی نگران حکومت۔ اس پہ اعتراضات کیے ہیں جو میں نے بتایا ہے ارکان پارلیمنٹ نے، اور اعظم وزیر طارق صاحب سے بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ جناب نہیں، جو کچھ بھی ہوا ہے یہ سارا کچھ اعتماد میں لے کے کیا گیا ہے، ایک لفظ بھی نون لیگ نے اپنی طرف سے نہیں ڈالا اس میں۔ جو بھی ترامیم ہے، وہ جو کمیٹی بنی تھی ان کے سامنے سارا کچھ رکھ دیا گیا تھا، اور میری اطلاع کے مطابق یہ جو مسودہ ہے کمیٹی کے علاوہ بھی کہیں ڈسکس ہوا ہے اور وہاں بھی اس پہ اتفاق ہوا ہے۔ اب دیکھیں کیا ہوتا ہے پارلیمنٹ۔ اور دوسرا اس میں جو ترامیم ہے وہ دھاندلی روکنے کے لیے ایک طرح سے کہہ لیں مؤثر اقدامات ہیں، وہ مناسب ہے۔ اور ایک اور بات جو اس نے عمران خان نے ایک ترمیم کی تھی، وہ آرڈیننس کے لیے ترمیم کی تھی نا، کہ جو بھی رکن اسمبلی ہوگا یا سینیٹر ہوگا منتخب ہونے کے بعد 60 دن کے اندر اندر حلف اٹھانا اس کے لیے ضروری ہوگا، اور انہوں نے کوشش کی تھی ساکھ ڈار صاحب، کیونکہ ساکھ ڈار صاحب جو ہیں وہ سینیٹر منتخب ہونے کے بعد انہوں نے حلف نہیں اٹھایا تھا، ان کو پھنسانے کے لیے انہوں نے یہ ایک آرڈیننس لائے تھے، اور لیکن کیونکہ ان دنوں باتیں ہونی تھی ساکھ ڈار واپس آ رہے ہیں، تو لیکن وہ ایک حکم امتناعی تھا، ان کا جو نوٹیفکیشن تھا اس پہ عمل درآمد روکا ہوا تھا بطور سینیٹر، جو ان کے انتخاب تھا، جو جب منتخب ہوئے تھے جب وہ، اس کا عمل درآمد اس پہ نوٹیفکیشن روکا ہوا تھا سپریم کورٹ نے، وہ حکم امتناعی ان کے کام آ گیا۔ اب انہوں نے پھر یہ ترمیم شامل کر دی ہے، اور میرا خیال ہے یہ بہتر ہے۔ اور انصار بھی کافی عرصہ اس آرڈیننس کے آنے سے پہلے تقریباً سال، بلکہ 2 سال، 2 ڈھائی سال وہ انہوں نے حلف نہیں اٹھایا تھا پنجاب اسمبلی کا، پھر انہیں بھی اٹھانا پڑا تھا، اور پھر اب انہوں نے یہ پھر کر دیا کہ 60 دن کے اندر اندر جو ہے وہ انہیں کروانا پڑے گا، حلف اٹھانا پڑے گا۔ اور دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ جناب جو حلقہ بندیاں ہیں، اب جو حلقے بنیں گے صوبائی اور قومی اسمبلی کے، تو وہ تمام حلقوں میں ووٹرز کی تعداد جو ہے وہ برابر ہوگی، برابر حلقے ہوں گے تعداد کے، ووٹروں کی تعداد کے حساب سے 5% آگے پیچھے ہو سکتا ہے، 5% کی گنجائش رکھی ہے انہوں نے، اور 4 ماہ کے اندر اندر یہ حلقہ بندیاں جو ہے نا، الیکشن کے اعلان سے 4 ماہ قبل یہ حلقہ بندیاں ہونا ضروری ہیں۔ تو یہ اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں دیکھیں اب یہ 4 مہینے والی گل آ گئی نہیں، حالت تو اعلان ہویا ہی نہیں، اگے جان گئے تو پھر وہ کہن گے جناب اسی اتنی حلقہ بندیاں پہلوں کرنی ہیں، قانون آ گیا۔ یہ قانون جو ہے یہ غلط فہمی لوگوں کی ہے، جو سازشی تیوریاں گڑنے والے لوگ ہیں وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں۔ یہ ہے مردم شماری کا اعلانیہ، یعنی منظور ہونے کے بعد، نوٹیفکیشن ہونے کے بعد پھر ان حلقہ بندیوں کا وہ نئی حلقہ بندیاں کرنی ہوتی ہیں، اب پرانی حلقہ بندیوں کے تحت ہی ہوگا۔ یہ تو ایک طرح سے انہوں نے الیکشن کا التوا روکا ہے۔ اگلے ماہ جب اسمبلی تحلیل ہو جائے گی یا تحلیل کر دی جائے گی تو اس کے فوراً بعد الیکشن کمیشن کی یہ ذمہ داری ہوگی کہ وہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کریں اور شیڈول دیں۔ تو اس وقت وہ یہ نہیں کہہ سکتے جناب یہ پہلے ہم نے حلقہ بندیاں کرنی ہے۔ ایک تو یہ کہ مردم شماری کا نوٹیفکیشن نہیں ہوا ہوگا،
जो नताइज हैं उसका। और दूसरा कि उन्होंने हल्का बंदियाँ 4 माह पहले करनी थी। अगस्त से 12 अगस्त से 4 माह पहले उन्होंने ये जो हल्का बंदियाँ हैं ये करनी थी। ये एक तरह से रास्ता रुका है। और फिर बाकी उन्होंने जो धुंध में गायब हो जाते थे प्रिसाइडिंग अफसर, उनका रास्ता रोक दिया है। उन्होंने कहा कि जनाब रात 2 बजे तक आपने जो रिजल्ट है वो देना ही देना है, और अगर नहीं देते तो दूसरे दिन सुबह 10 बजे डेडलाइन है, लेकिन आपको रीजनिंग देनी होगी कि 2 बजे तक आपने रिजल्ट क्यों नहीं दिया। और दूसरा ये कि व्हाट्सएप पे उन्होंने कहा जनाब इंटरनेट के जो जदीद हालात हैं, मोबाइल शोबाइल ये वो जो प्रिसाइडिंग अफसर हैं उनको फराहम किए जाएंगे, और वो फौरी तौर पे तस्वीर खींचेंगे फाइनल रिजल्ट की, अपना जो उनका पोलिंग स्टेशन होगा, और वो फिर रिटर्निंग अफसर को और इलेक्शन कमीशन को वो उसकी तस्वीर भेज देंगे। अगर वो इंटरनेट का कोई मसला आ जाएगा तो फिर वो, या जहाँ इंटरनेट नहीं है तो वो फिर मैनुअली वो रिजल्ट लेके 2 बजे तक वहाँ जाके जमा करवाएंगे। और फिर तीसरी जो इसमें बात है कि पोलिंग स्टेशन जो है वो तब्दील हो जाते थे। अब कहते हैं जनाब पोलिंग डे से, यानी जिस दिन वोट डालने हैं लोगों ने, उससे 5 दिन पहले वो पोलिंग स्टेशन जो है वो तब्दील हो सकता है, उसके बाद तब्दील नहीं हो सकता। और फिर एक और भी चीज़ है कि पहले तो यही होता है कि जनाब अपने गांव से दूसरे गांव में या अपने मोहल्ले से दूसरे मोहल्ले में ड्यूटी लग जाती थी सरकारी अफसरों की पोलिंग के लिए। तो वो अब ये कर दिया कि अपनी तहसील के अंदर जहाँ वो रहता है उस तहसील के अंदर वो ये प्रिसाइडिंग अफसर, असिस्टेंट प्रिसाइडिंग अफसर, पोलिंग ऑफिसर इस वगैरह इस तरह के जो पोलिंग की जिम्मेदारियाँ फ़राइज़ जो हैं वो अदा नहीं कर, ड्यूटी नहीं लगाई जा सकती उसकी। और फिर वो उन्होंने रकम शकम रख दी है जनाब, इससे ज़्यादा उन्होंने इजाफा कर दिया है अखराजात के हवाले से, करोड़ तक ले गए हैं कौमी असम्बली का। तो इस तरह की कुछ तरमीम की है उन्होंने। तो अब इससे बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं ये तरमीम की जा रही है सेक्शन 230 में कि निगरान हुकूमत को कोई इक़्तिसादी हवाले से फैसले करने का इख्तियार और आलमी महादेव वगैरह करने का इख्तियार, तो वो इसलिए कि इसाक डार साहब से अभी नून लीग पीछे नहीं हटी, वो अपने ही किसी बंदे को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाना चाहती है। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि यानी कि आर्टिकल 224 में जो निगरान हुकूमत का तसव्वुर है, अगर इस तरह का वज़ीर की सतह का या इस पाए का किसी जमात के अंदर जो रहनुमा है उसका तकर्रर किया जाता है निगरान वज़ीर-ए-आज़म के तौर पे, तो वो 224 के मुनाफी होगा। बहरहाल ये बातें हैं, साज़िशी थ्योरियाँ हैं, गढ़ी जा रही हैं। और मुझे तो एक साहब बता रहे थे कि हामिद मीर साहब ने एक प्रोग्राम में ये कहा है, ख्वाजा आसिफ साहब के साथ बड़ी यारी है ना उनकी, तो उन्होंने कहा जनाब ख्वाजा आसिफ को भी ये पेशकश हुई थी नून लीग की तरफ से कि आपको निगरान वज़ीर-ए-आज़म बना देते हैं, तो ख्वाजा आसिफ ने इनकार कर दिया कि जनाब मैंने इलेक्शन लड़ना है। तो फिर इसाक डार साहब इनको कहीं से इशारा हुआ और इसीलिए उन्होंने तरदीद नहीं की थी उस हवाले से। तो मेरी बात हुई है जो ये मसवदा तैयार करने वाले हैं वज़ारत कानून के, तो वो ये कहते हैं कि जनाब ये इसलिए है कि बहुत सारे मामलात जो हैं वो कंटिन्यूटी मांगते हैं। IMF वाले मामला देख ले, और बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं हुकूमत के वो कंटिन्यूटी मांगते हैं, वो तसलसल मांगते हैं, मौजूदा मनसूबों की तकमील के हवाले से उनके पास कुछ इख्तियारात हों। और वैसे उन्होंने कहा ये तो वैसे ही यार जो है ना किसी वक्त ख़त्म हो जाना है, आइन में तरमीम करना बड़ा ज़रूरी है, निगरान हुकूमत का कंसेप्ट ही वो कहते हैं गलत है, ये कंसेप्ट ही ख़त्म होना चाहिए। अब पता नहीं इस पर काम हो रहा है या नहीं हो रहा। और दूसरा उन्होंने मुझे बताया कि PDM के जो बड़े हैं ये सारी जो शिक्के हैं उनके साथ डिस्कस हो चुकी हैं, और फिर ही यानी वो कहते हैं ना सिर्फ कमेटी में बल्कि कहीं और भी ये चीज़ें जो हैं डिस्कस हुई हैं। अब वो कह रहे हैं जनाब नून लीग गेम डाल रही है, ये सारे गेम डालते हैं यार, एक सियासी पार्टी थोड़ा गेम डालती है, सारी पार्टियां जो हैं वो इक़्तिदार चाहती हैं। जो ये फार्मूला इन्होंने तय किया है जरदारी साहब ने और नवाज शरीफ साहब ने कि जनाब आज़ादाना इलेक्शन हो, जो पार्टी अक्सरियत ले जाए वो हुकूमत बना ले, और बाद में इस वक्त जो इत्तेहादी हैं हुकूमत के वो सबको उनका हिस्सा बकदर जुस्सा दे दिया जाए। तो सबकी ये कोशिश होगी इस तमाम सियासी जमातों की कि वो हुकूमत बनाने के लिए उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा अरकान जो है वो मुयस्सर आ जाएँ। और फिर इस पे जो बातें हो रही हैं अब मसला ये हो गया है
کہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ ان کے بارے میں پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی میں یہ تاثر پایا جا رہا ہے یا تاثر پیدا ہو گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ جو ہے وہ اکمک ہو گئے ہوئے ہیں، اور بہت سارے معاملات جن میں یہ توقع کی جا رہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پی ڈی ایم کی دیگر جماعتوں کی مدد کرے گی، وہ نہیں کی جا رہی، بلکہ وہاں سے کچھ ایسا ہو رہا ہے کہ اس کا الٹیمیٹ جو فائدہ ہے وہ نون لیگ کو پہنچے گا۔ یہ باقی جماعتوں کی بات میں کر رہا ہوں، مثلاً بلوچستان عوامی پارٹی کی بات جو کی جائے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ چلتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ جناب عمران خان کو وزیر اعظم بنانا ہے تو ان کا بنا دیتے ہیں، ان کا جناب ان کو اتارنا ہے تو انہوں نے کہا اتار دیتے ہیں۔ ایم کیو ایم کے حوالے سے بھی کچھ ایسی باتیں کی جاتی ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑی قریب ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی بات مانتی ہے، اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں۔ تو اب وہ کہتے ہیں کہ جناب بلوچستان عوامی پارٹی کے ساتھ ہمارے معاملات پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں طے ہو گئے تھے، جو وزیر اعلیٰ عبدالقدوس میر صاحب ہیں، بزنجو صاحب، ان کے ساتھ، تو ان کے لوگ ہمارے ساتھ آ رہے تھے، لیکن اب بزنجو صاحب جو ہیں وہ لیت و لال سے کام لے رہے ہیں، وہ پیپلز پارٹی یا زرداری صاحب کی بات جو ہے وعدہ ہے اس کو شاید پورا کرنے کے لیے تیار نہیں، مرج ہونے کے لیے تیار نہیں ہے انڈیپینڈنٹلی۔ وہ کہتے ہیں جناب جماعت کے طور پہ ہم الیکشن لڑیں گے اور پھر آپ کے ساتھ آ جائیں گے، یہ کیا مسئلہ ہے، وہ ہم اپنی شناخت ختم نہیں کرنا چاہتے، اس طرح کی باتیں کچھ۔ اور پھر وہ جہاں پرویز خٹک صاحب کی جماعت نہیں آ گئی ہے اس حوالے سے، اور پھر جنوبی پنجاب کے کچھ لوگ تھے، کے پی میں بھی پیپلز پارٹی ایک بڑی جماعت کے طور پہ ہے، اور وہاں بہت سارے لوگ یہ توقع لگا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ جناب پی ٹی آئی کے لوگ جو چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ پیپلز پارٹی کی طرف آ جائیں گے، لیکن وہ ادھر چلے گئے ہیں پرویز خٹک صاحب کی طرف، اور جنوبی پنجاب والے جو الیکٹیبل جو ہیں وہ استحکام پاکستان پارٹی میں چلے گئے ہیں، پیپلز پارٹی کو تو وہاں سے کچھ نہیں مل رہا، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو ووٹ توڑنے ہیں، یہ جو پارٹیاں بنی ہیں پرویز خٹک صاحب کی تحریک انصاف پارلیمنٹیرین اور استحکام پاکستان پارٹی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے نون لیگ کو فائدہ پہنچانا ہے، نون لیگ مخالف ووٹ جو ہیں وہ انہوں نے کھینچنے ہیں استحکام پاکستان پارٹی اور تحریک انصاف پارلیمنٹیرین وغیرہ نے، تو یہ سارا نون لیگ کو فائدہ پہنچانے کے لیے ہو رہا ہے۔ تو بہرحال یہ، لیکن میں نون لیگ کے ذرائع سے بات ہوئی میری، تو وہ یہ کہتے ہیں جناب ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو ہم الیکشن تو ظاہر ہے ہر پارٹی نے اپنی اپنی اسٹریٹجی کے تحت لڑنا ہے، تو اسٹریٹجی بنانے میں تو نون لیگ والے بھی آزاد ہیں، پیپلز پارٹی والے بھی آزاد ہیں، مولانا صاحب بھی آزاد ہیں۔ اور ویسے ہاں ایک اور بات جو انہوں نے مجھے بتائی کہ مولانا صاحب کے ساتھ کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ ہو سکتا ہے، یعنی مولانا اور نون لیگ جو ہیں یہ آپس میں، جیسے میں نے کہہ رہا تھا کہ وہ جناب اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ ایک مک ہوئی پئی ہے، اسی طرح مولانا صاحب جو ہیں یہ بھی نون لیگ کے ساتھ کچھ ایک مک ہو گئے ہیں، اور لگ یہ رہا ہے ان کی باتوں سے مجھے لگا کہ مولانا صاحب کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا کے پی کی حد تک کم از کم کوئی سیاسی اتحاد، اس طرح کی بات جو ہے وہ چل رہی ہے۔ پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان درمیوں کے حوالے سے بلاول بھٹو کے ایک بیان کوٹ کیا جاتا ہے، جو انہوں نے کہا تھا کہ ہم بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے اگر سیلاب متاثرین کی رقم جو ہے وہ سندھ کو فراہم نہ، پھر ملاقات ہوتی ہے ان کی وزیر اعظم سے اور پھر فنڈ جاری ہو جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی باتیں۔ وہی میرے وہ ایک بیان لے کے لوگ پوری عمارت کھڑی کر رہے ہیں، لیکن دو بیان میں ایسے آپ کے سامنے رکھوں گا جس سے یہ لگتا ہے کہ جناب اگلی حکومت پھر اتحادیاں دی، عمران خان تو مائنس کر دیا ہو نا انہوں نے، اسٹیبلشمنٹ میں نے بھی اور انہوں نے بھی، جو بھی ہے اس کی تو اس کا راستہ روکنے کی تو پوری کوشش ہوگی نا۔ عمران خان کو آؤٹ اوور بولیں گے، بہت دیر سے یہ کہہ رہا ہوں کہ 2023 کے الیکشن میں عمران خان نہیں ہوں گے یا جو بھی آئندہ الیکشن ہوں گے، تو وہ لاہور میں زرداری صاحب نے یہ کہا تھا کہ میں نون لیگ کو دھوکہ نہیں دوں گا، اور دوسرا پارلیمنٹ کے فلور پہ یہ ان کا بیان موجود ہے بلاول بھٹو زرداری کا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میاں شہباز شریف نون لیگ سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم ہیں، اور یہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ اتنا انتھک وزیر اعظم میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ تو یہ ساری چیزیں اگر دیکھیں تو بہت ساری سازشی تھیوریاں جو ہیں ان کی نفی ہو جاتی ہے۔ نون لیگ والے یہ کہہ رہے ہیں کوئی دھوکہ نہیں دے رہے، بلکہ انہوں نے مجھے یہ بھی کہا کہ یہ ساری باتیں طے ہیں، پہلے سے طے ہیں جو ہم کر رہے ہیں ترامیم وغیرہ، لیکن پھر بھی
یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے جو بل تیار کیا گیا ہے یا جو بل پیش ہونے جا رہا ہے. وہ کریں اس میں ایک دفعہ پھر مشاورت ہو سکتی ہے، ان میں مزید ترامیم آ سکتی ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ کابینہ کا اجلاس، پارلیمنٹ کے اجلاس سے پہلے کابینہ کا اجلاس بھی ہونا ہے، وہاں ساری چیزیں ایک دفعہ پھر دیکھ لی جائیں گی. اس میں کوئی مسئلہ نہیں. وہ کہہ رہے جی پھوٹ چھوٹ لڑائی جھگڑے ایک دوسرے کے ساتھ گیمیں شیمیں یہ وہ سارا اس طرح کی سازشیں نہیں ہیں. لیکن ہر سیاسی جماعت کی خواہش ہے کہ جناب وہ اقتدار اسے ملے اور کچھ ایسی اسٹریٹجی بنائے کہ سب سے زیادہ سیٹیں اس کے پاس ہوں، صوبائی اسمبلی میں یا قومی اسمبلی میں. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.